अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, 3 साल हो गए हैं आपको वज़ीर आज़म से ये सुनते हुए कि करप्शन ने मईशत तबाह कर दी और करप्शन की वजह से मुल्क तबाह हो गया। होगी करप्शन में हम किसी को डिफेंड नहीं कर सकते। जिन पे इल्ज़ाम है वो ख़ुद को खुद डिफेंड करेंगे। लेकिन मईशत कैसे तबाह हुई, उस हवाले से माहिरीन मईशत का ये कहना है कि हुकूमत के आने के बाद चंद गलत फैसलों ने मईशत का एकदम भट्टा बिठा दिया। ये वो मईशत है जब वो जो वज़ीर आज़म इमरान खान को मिली तो उस वक्त शरह नमू 5.6% कम अज़ कम थी। वैसे तो नून लीग तो 5.8 और 9 का भी दावा करती है, लेकिन कम अज़ कम 6 थी। अदाद शुमार दस्तियाब हैं। इंडेक्स जो है वो स्टॉक मार्केट का 54,000 पे था, 54,000 पे। और जो फॉरेन रिजर्व थे वो 18 बिलियन थे जो इनको मिले। लेकिन ना तजुर्बाकारी और जोश व जज्बा और उनका ये ख्याली पलाव कि आते ही जनाब वो एक तकरीर करेंगे, जैसा कि पहले दिन उन्होंने तकरीर की थी, और बाहर से पाकिस्तानी डॉलरों का सैलाब रवाना कर देंगे। वो नहीं हुआ, वो ख्वाब चकनाचूर हुआ। IMF ना जाने का वादा करके आए थे, तो कुछ अर्सा तो वो IMF नहीं गए, लेकिन जब किस्त सर पे चढ़ गई और जाना पड़ा तो फिर IMF ने अपनी शराइत पर कर्जे दिए। हुआ क्या, रुपया जो है करेंसी पाकिस्तानी, वो डॉलर के मुकाबले में इतनी ज़्यादा एकदम ड्रॉप की गई कि वो 120 से जो कि इसहाक डार ने 98 और 100 पे बरकरार रखी हुई थी, निगरान दौर में 120 पे गई और फिर वो 160 पे चली गई। करेंसी 160 पे गई तो बैठे बिठाए वो कर्जा जो फ़र्ज़ करें कि 100 अरब था, वो 160 अरब हो गया। ये एक छोटी सी मिसाल है, यानी एकदम उसका हुजम इतना ज़्यादा बढ़ गया। और फिर फॉरेन रिजर्व लाने के लिए स्टेट बैंक ने ये किया कि करेंसी रेट, इंटरेस्ट रेट जो है वो 16% पे लगी, जो कि हाईएस्ट तरीन इंटरेस्ट रेट है और जो कमर्शियल लोन्स के लिए लगाया जाता है। नाज़रीन, फिर उस रेट पर बॉन्ड्स जारी किए गए, कर्जे लिए गए, चाइना से कर्जा लिया गया, सऊदी अरब से कर्जा लिया गया, और वो जो हुजम कर्ज़ों का बना, वो जो कर्ज़े लेने पड़े। यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि मैं ये जो तमहीद बता रहा हूँ ये मैं अपनी तरफ से फ़लसफ़े नहीं भगा रहा। एक पिटीशन दायर हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और ये पिटीशन दायर की है मोहम्मद ज़ुबैर, जो IMF के साबिक ओहदेदार हैं और हॉपकिंस यूनिवर्सिटी से इकॉनमी में उन्होंने PhD की थी और पाकिस्तानी शहरी हैं। उन्होंने ये पिटीशन दायर की है जिसमें उन्होंने, और ये पिटीशन पहले तो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने हस्ब आदत वापस कर दी थी एतराज़ लगा के, जिसके एतराज़ात रिमूव किए गए, और फिर अपील फ़ाइल की गई जिसकी इन चैम्बर समात की जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने, और उन्होंने इस पिटीशन को समात के लिए मुकर्रर किए जाने का हुक्म जारी कर दिया है। मैं आपको शेयर करूँगा। नाज़रीन, इस पिटीशन में ये बातें की गई हैं। ये कहा गया है कि जो फ़ैसले लिए गए, जिस तरह से तकर्रर किया गया मुशीर वज़ारत मईशत में, वज़ारत इक़्तिसादी अमूर में और वज़ारत ख़ज़ाना में, ये आइन और कानून की वायलेशन थी। स्टेट बैंक का तकर्रर और डिप्टी स्टेट बैंक का तकर्रर, जो पहले मिस्र में IMF के नुमाइंदों के तौर पे काम कर रहा था, उनको पाकिस्तान लाकर स्टेट बैंक का गवर्नर और डिप्टी गवर्नर लगाया गया। इस पिटीशन में ये बताया गया है कि ये जो फ़ैसले लिए गए इनकी तकरीरों के, मुशीर ख़ज़ाना, गवर्नर स्टेट बैंक, डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक, पैसे की डेप्रिसिएशन यानी उसको वैल्यू कम करना, और 16% इंटरेस्ट रेट, ये तमाम फ़ैसले जो हैं आइन की शिक 3, 4, 9, 14, 18, 25, 29 और 38 से मुतसादिम है।
یعنی 1 2 3 4 5 6 7 8 آئینی شقوں کی کم از کم خلاف ورزی اب تک وزیر اعظم ان فیصلوں کو لینے میں کر چکے ہیں۔ اور اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب قرضوں کا حجم حد سے زیادہ بڑھ گیا اور ایک قسط بھی جو پہلے اگر وہ 100 روپے تھی وہ اب 160 اور انٹرسٹ ڈال کے وہ 250 دینی پڑی، تو آپ کا بجٹ کا وہ پھر اسی حساب سے جب قرض لینا پڑا، تو جو قرض لیا گیا وہ آئین آپ کو اجازت دیتا ہے ایک محدود مقدار میں قرض لینے کی، جو آپ کے بجٹ پر اتنا بوجھ نہ بنے کہ آپ کی اکانومی بیٹھ جائے، لیکن وہ قرض اتنا لینا پڑا کہ وہ اپنے ٹوٹل بجٹ کا 64% سے زائد ہو گیا، جس کی کہ آئین میں ممانعت ہے۔ اور جب اس کی قسط دینی پڑی تو اپنے تمام ہمارے جو دیگر بجٹ ہیں ان سب سے زیادہ والیوم اس قسط کا تھا، جس میں ڈیفنس بجٹ بھی شامل ہے، ہیلتھ، تعلیم، پی ایس ڈی پی، ان سب سے زیادہ کئی گنا حجم جو ہے وہ اس قسط کا بن گیا۔ جیسے کہ وزیر اعظم روتے رہتے ہیں کہ اتنے ہزار ارب قسط میں چلے گئے اور اتنے ہزار ارب قسط میں چلے گئے، اور جو قرضے کمرشل ریٹ پر لیے گئے سعودیہ اور چائنا سے، اس کی قسط الگ۔ پھر وہ ایک بانڈ جاری کیے گئے ہیں، اس بانڈ پہ جو انٹرسٹ دینا پڑ رہا ہے 16% پہ دینا پڑ رہا ہے، جو کہ کمرشل ریٹ ہے۔ ناظرین، یہ وہ فیصلے ہیں جو پچھلی حکومتیں لے کے نہیں گئیں۔ پچھلی حکومتیں تو معیشت چلا رہی تھیں، چاہے قرض پہ چلا رہی ہیں، اور قرض پہ ساری دنیا کی معیشتیں چل رہی ہیں۔ آپ قرض لیتے ہیں، آپ اس کو امپورٹ ایکسپورٹ میں لگاتے ہیں، ڈیولپمنٹ پروجیکٹس میں لگاتے ہیں، کنسٹرکشن میں لگاتے ہیں، انڈسٹری میں لگاتے ہیں، پھر وہاں سے ریونیو جنریٹ کرتے ہیں اور اس ریونیو سے قسط اتارتے ہیں۔ یہی ساری دنیا میں چلتا ہے اور یہی پاکستان میں بھی چل رہا تھا، لیکن یہاں آ کر جو خان صاحب، جن کو حکومت کرنے کا کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا، وہ ایک نئی آئیڈیالوجی لے کے آئے کہ وہ خیرات پر ملک چلائیں گے۔ انہوں نے آتے ہی بھیک مانگی اوورسیز پاکستانی سے، جنہوں نے ٹھینگا دکھا دیا، جس کے بعد انہیں قرض کے لیے جانا پڑا۔ پھر انہوں نے آئی ایم ایف کے قرض کے بعد انہوں نے کمرشل بینکوں سے بھی قرضے لیے، پھر اسٹیٹ بینک سے بھی قرضے لیے، اور قرضوں کا ایک ایسا انبار لگا دیا جو پچھلے 10 سالوں میں نہیں تھا، وہ انہوں نے 3 سال میں اپنے اوپر قرضہ چڑھا لیا۔ اور اب وہ اپنی ناکامی ماننے کے بجائے وہ یہ راگ الاپتے ہیں کہ کرپشن نے معیشت تباہ کر دی، کرپشن نے معیشت تباہ کر دی، کرپشن کرتے 3 سال ہو گئے، عدالتوں میں کیس گئے، ابھی تک تو کسی پر کوئی کرپشن ثابت ہو نہیں سکی، بلکہ لوگ ضمانتوں پہ واپس باہر آتے جا رہے ہیں، نہ ہی وہ کوئی پیسہ ایک ریکور ہوا، نہ ہی معیشت چل کے دے پا رہی ہے۔ وہ معیشت جو 5.6 پہ تھی، مائنس میں چلی گئی تھی، -1 پہ، پھر 0 پہ آئی، اور بمشکل آ کے 2 یا 3 پہ آئی ہے۔ 2 یا 3 شاید زیادہ بتا رہا ہوں میں، میرا خیال ہے 1 پوائنٹ سمتھنگ ہے۔ تو ناظرین، یہ پٹیشن سماعت کے لیے مقرر کرنے کا جسٹس عمر عطا بندیال نے حکم دے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اجر دے محمد زبیر صاحب کو، جنہوں نے یہ درد محسوس کیا، اور وہ انہوں نے اس لیے محسوس کیا کہ وہ خود اکانومسٹ تھے اور وہ ان عہدوں پر کام کر چکے ہیں، آئی ایم ایف کے امپلائی کے طور پر مختلف ممالک میں۔ وہ پاکستان آئے اور انہوں نے دیکھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ انہیں خاص طور پر جو تکلیف ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جو لون آئی ایم ایف سے لیے گئے ہیں، بجٹ کی حد سے زیادہ، آئین کی مقرر کرتا حد سے زیادہ، ان میں مختلف آئی ایم ایف کی سخت ترین شرائط قبول کی گئی ہیں، جن میں سب سے سخت اور ناقابل قبول شرط اسٹیٹ بینک کا آئی ایم ایف کے کنٹرول میں جانا ہے، اور اس کے لیے آئی ایم ایف نے گورنر اسٹیٹ بینک اور ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک پاکستان کو فراہم کیا، جن کا تقرر کیا گیا، اور ان کے تقرر کے بعد ایک بل منظور ہونے کی دیر ہے، اور یہ اسٹیٹ بینک کا کنٹرول آئی ایم ایف کے پاس چلا جائے گا۔ اس کو روکنا بھی محمد زبیر صاحب کا ایک مقصد ہے، لیکن یہ پوائنٹ اس پٹیشن میں ابھی اس لیے شامل نہیں کیا گیا کہ یہ بل منظور نہیں ہوا۔ جو ہی یہ بل منظور ہوگا، مجھے ان کے وکیل جو میاں عبدالرؤف ہیں، جو ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد رہے اور جنہوں نے حال ہی میں بڑا مشکل کیس ڈسکا NA-75 بھی جیتا ہے، انہوں نے یہ فائل کیا، اور انہوں نے بتایا کہ جو یہ اسٹیٹ بینک کو انڈیپینڈنٹ کرنے کا بل منظور ہوتا ہے، ہم اس کو بھی چیلنج کریں گے۔ لیکن فی الحال اب تک کے جو ڈیسیژنز ہیں ان کو چیلنج کیا گیا ہے،
ایک स्टेप अदालत को खोल कर बताया गया है कि कौन सा इकदाम, जैसे कि रुपी डिवैल्यू करना कौन सी शिक से मुतसादिम है, इंटरेस्ट रेट बढ़ाना कैसे आइन की वायलेशन है, और इतने ज़्यादा आइन की मुकर्रर करदा हद से तजावज़ करके कर्ज़े लेना किस तरह अवाम के हकूक़ की खिलाफ वर्जी है और मनाफी है। और इस्तदा ये की गई है कि अदालत ये हुक्म दे कि हुकूमत ये फ़ैसले लेने वालों का के फ़ैसले लेने वालों की ज़िम्मेदारी का तयन करे कि कौन सा फ़ैसला किसने लिया और क्या गलत लिया, क्या फ़ैसला, कौन सा फ़ैसला गलत हुआ और किस हद तक गलत हुआ, इसकी तहकीक करके एक तयन किया जाए, वो चाहे ट्रिब्यूनल की सूरत में हो या कमीशन की सूरत में। और ये देखा जाए कि वो गलत फ़ैसले करने वालों ने उससे कौन सा ज़ाती मुफाद हासिल किया, उनको सज़ाएँ दी जाएँ और इन गलत फ़ैसलों को दुरुस्त करने की हिदायत जारी की जाएँ। और ये तयन किया जाए कि ये जो टीम मुकर्रर हुई, इसके तकर्रुर में जो आइनी खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं, उनके होते हुए कि क्या ये टीम बरकरार रहनी चाहिए या इनको फारिग करके एक नई टीम मुकर्रर की जाए। इस पिटीशन में मोहम्मद ज़ुबैर ने यह भी इस्तदा की है कि जो ज़िम्मेदारान हैं उनको करार वाकई आइन के मुताबिक जो सज़ा बनती है कानून के मुताबिक वो भी दी जाए। उन्होंने फ़रीक बनाया है इस अपनी पिटीशन में सबसे पहले वफाक को, फिर सदर ममलिकत को, फिर मुशीर ख़ज़ाना, फिर गवर्नर स्टेट बैंक और ख़ुद स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को। देखते हैं कि ये पिटीशन कब समाअत के लिए मुकर्रर होती है, और जब ये मुकर्रर होगी तो एक ये बहुत दिलचस्प और हाई प्रोफाइल केस होगा जिसकी हम डेली बेसिस पे जैसे जैसे मतलब ये केस चलेगा उसके मुताबिक इसकी रिपोर्टिंग भी करेंगे और आपको इसकी अपडेट्स से आगाह करता रहूँगा। मज़ीद अपडेट्स तक के लिए इजाज़त दीजिए। राशिद हबीब को रोशन पाकिस्तान न्यूज़ से चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।